बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दलाल हैदर चट्टा के साथ अहम इश्यूज़ पर बात करें। और आज मुल्क के अंदर SIFC की सहूलत कारी जो है वो बड़ी अहम पाकिस्तान के लिए है, चूँकि SIFC जब बनाई गई थी और कहा गया था कि पाकिस्तान के अंदर बाहर से बड़ी सरमायाकारी आएगी और बहुत से ऐसे ममालिक जो कि पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं वो इंटरेस्टेड होंगे और पाकिस्तान के अंदर ऐसे प्रोजेक्ट्स इनिशिएट किए जाएंगे जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर बिलियंस ऑफ डॉलर्स की सरमायाकारी होगी। और हमने देखा कि जिस तरह कॉर्पोरेट फार्मिंग सेक्टर के ऊपर जिस तरह से काम किया गया और बहुत से फॉरेनर्स को बहुत सी ज़मीनें अलॉट की गई, वो ज़मीनें जो बंजर पड़ी थी उनको आबाद किया गया और आबाद करके लोगों को एक बड़े अच्छे स्केल के ऊपर ये प्रोवाइड की गई, बड़ी अच्छी टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर एंड विद अ वेरी पॉजिटिव फ्यूचर प्लान ये सब कुछ दिया गया। इसी तरह सऊदी वज़ीर सरमायाकारी भी पाकिस्तान कल तशरीफ़ लाए थे और सरमायाकारी के लिए यहाँ पे आए थे। कहा जा रहा था कि $2 अरब की इन्वेस्टमेंट करेंगे और मज़ीद भी इन्वेस्टमेंट्स पाकिस्तान के अंदर की जाएंगी, जिससे आज हमने देखा कि रेकोडेक के अंदर भी सऊदी अरब ने इन्वेस्टमेंट करने का इरादा कर लिया है और 27 के करीब MOUs पर दस्तखत होंगे जो पाकिस्तान और सऊदीया के माबैन हैं और बहुत से प्रोजेक्ट्स के अंदर सऊदी अरब इन्वेस्टमेंट करने वाला है। कितनी फ़ायदेमंद होगी पाकिस्तान के लिए ये इन्वेस्टमेंट और ये तमाम तर SIFC का जो किरदार है, इस पर बात करेंगे माहिर इक़्तिसादियात से। इसके बाद स्टॉक एक्सचेंज मुल्क के अंदर कभी मनफी और कभी मुस्बत रुझान देती रहती है। 100 इंडेक्स में कभी कमी होती है, कभी बेहतरी होती है। पाकिस्तान के अंदर इन्फ्लेशन में कमी की बार बार बात की जा रही है, क्या वाकई इन्फ्लेशन में कमी आई है और लोगों को रिलीफ मिल रहा है? आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की बात करें तो उन्होंने बताया कि 5 IPPs के साथ जो मुआहदे थे वो ख़त्म कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से हुकूमत अवाम को जो रिलीफ दिलवा रही है वो 60 अरब रुपया सालाना रिलीफ मिलेगा अवाम को। अल्लाह करे अवाम को रिलीफ मिल जाए, न कि ये 60 अरब भी बिजली चोरी की मद में चला जाए, लाइन लॉसेस की मद में चला जाए और अवाम को रिलीफ ना मिल सके। चूँकि इस मुल्क के अंदर कहा जाता है एक अंदाजे के मुताबिक 50 से 60% बिजली चोरी होती है। 60 अरब का रिलीफ IPP से दिलवाना तो बहुत आसान काम था, ये जो 50-60% बिजली चोरी है इसको रोकना असल काम है, जो एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, जो हुकूमतों का काम है। इस पे गौर ना जाने क्यों नहीं किया जा रहा। सारा फोकस यहीं पे था कि 70 रुपये का यूनिट कर दो, 70 रुपये तक यूनिट ले जाओ ताकि आपकी रिकवरीज बैलेंस होती रहें, आपके पैसे आते रहें, आप पेमेंट्स IPPs को करते रहें। अब IPPs की तरफ से भी इतना शोर वावेला होने के बाद IPPs की तरफ से भी कुछ रिलीफ हुकूमत दिलवाना चाह रही है आवाम को, लेकिन क्या वो तमाम तर IPPs जो हुकूमत के हुकूमती नुमाइंदों से मुंसलिक हैं, क्या उनके खिलाफ भी एक्शन हो रहा है? क्या उनके खिलाफ भी चीज़ें हो रही हैं? या सिर्फ कुछ ऐसे IPPs जो क्या कहते हैं, किसी भी काम को करते हुए एक जुमला इस्तेमाल होता है कि गोंगलू से मिट्टी झाड़ना, क्या ये मिट्टी झाड़ी जा रही है या वाकई में आवाम को रिलीफ दिलाने के लिए किया जा रहा है? क्योंकि अगर आवाम को रिलीफ दिलाना हो तो बिजली चोरी और लाइन लॉसेस सबसे पहले कवर किए जाएँ, उनके खिलाफ एक्शन किया जाए, तो मेरा ख्याल है वो सबसे बड़ा रिलीफ होगा जो आवाम को मिलेगा। यहाँ जो बिजली चोरी करता है, बेदरेक बिजली इस्तेमाल करता है, क्योंकि उसको पता होता है उसने बिल नहीं देना, और उसका बोझ उन तमाम तर लोगों पर डाला जाता है जो बिजली का बिल अदा कर रहे होते हैं। उनका यूनिट महंगा किए जाते हैं, उसको कम नहीं करते। क्या असल वजह है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा आज एक ग्रैंड अलाइंस जिरगा हुआ KPK के अंदर, जिस जिरगे को ज्वाइन किया फैसल करीम कुंडी साहब से भी रब्ता हुआ। अली अमीन गंडापुर साहब का CM KPK है और उनके अशाइये पर, उनके बुलाने पर फैसल करीम कुंडी साहब गए और उस जिरगे को ज्वाइन किया। साथ ही अमीर मुकाम भी मौजूद थे और सबसे बढ़ के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब गए। और एक कलअदम तंजीम, जिस तंजीम को कलअदम कर दिया गया, एक पार्टी थी जिसे कलअदम पार्टी करार दे दिया गया है, और उसके हवाले से ये जिरगा था कि क्या अगला लाए अमल बनाया जाए, उनको कलअदम करार देना ठीक था, गलत था, जो भी इस पर डिस्कशंस हुई। और मोहसिन नकवी से ये कहा गया, CM KPK अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा चंद रोज़ कबल, ये बड़ी एक पॉजिटिव मीटिंग थी क्योंकि चंद रोज़ कबल ये मोहसिन नकवी और अली अमीन गंडापुर साहब आमने सामने खड़े थे और एक कहता था दूसरे को कि मेरी जुरिस्डिक्शन में एंटर हो गए तो मैं बताऊंगा मैं क्या कर सकता हूँ। फिर उसके बाद वो बंदा एंटर हुआ, काफ़ी देर के लिए गायब रहा, अगले दिन अचानक से असेंबली में एंट्री हुई एंड सब कुछ जो था वो अकॉर्डिंग टू द प्लान हुआ। अब इनका अच्छा साथ बैठ जाना खुशाइंद है, किसी भी मौके मौजू के ऊपर इकट्ठे बैठना चाहिए है और गुफ्तगू करनी चाहिए है और मुज़ाकरात ही हल है किसी चीज़ का। सो अली अमीन गंडापुर ने गो अहेड ले लिया है मोहसिन नकवी से कि मैं जो है इस कलअदम पार्टी से बातचीत करूँगा, उनसे मुज़ाकरात करूँगा, लेट्स सी। और इस पर मोहसिन नकवी ने कह दिया है कि ठीक है, वी गिव यू अ गो अहेड, आप जाएँ उनसे जाके मुज़ाकरात करें, उनसे बातचीत करें और देखें इसका सलूशन क्या निकलता है। इस पर भी बात करेंगे। और कुछ कानूनी नुक्ते भी चल रहे हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अपॉइंटमेंट है और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं इस टाइम पे जो पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा मसला
جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوتا نظر آ رہا ہے. اور ایسا ہے کہ شاید پاکستان کی ایک جماعت, ایک سیاسی جماعت جو اپنے آپ کو سب سے بڑی سیاسی جماعت کہتی ہے, وہ چاہتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس نہ ہو. ان کا ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی دیتے نظر آ رہے ہیں, جن کے پاس نیشنل اسمبلی کی 8 سیٹس ہیں اور پھر پروونشل اسمبلی میں بھی کچھ سیٹس موجود ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب, ابھی ایک سٹیٹمنٹ ان کی یہ بھی آئی تھی کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو انہوں نے کہا اگر آپ احتجاج کے لیے نکلتے ہیں تو میں اور میری پوری جماعت آپ کو جوائن کرے گی, پرامن احتجاج کے لیے ہم نکلیں گے اینڈ وی ول جوائن یو. اگر پاکستان تحریک انصاف کو مولانا فضل الرحمان ود ہز اون فورس, جو ان کی ایک وہ انصار الاسلام کے نام پہ جو ان کی ایک فورس ہے, اور اس کے تھرو اس کو ساتھ لے کے چلتے ہیں, اگر وہ سب مدرسے کے لوگ جنہیں کہا جاتا ہے وہ سب آ جائیں گے, وہ بھی جوائن کر لیں گے, تو پھر کیا ہوگا؟ کیا اپنی شرائط منوا پائیں گے؟ جو کہا جاتا ہے عمران خان کو جیل سے رہائی دلوا کر رہے ہیں کہ نہ جانے کس نے رہائی دلوانی ہے. گنڈا پور صاحب تو آئے, دھرنا نہ دے سکے, واپس چلے گئے, جو بھی کنسیکوینسز تھے موقع کے اوپر. کون رہائی دلوائے گا؟ کس طرح کیا ہوگا ملک میں؟ اس پہ بات کریں گے. اسٹوڈیو میں مجھے جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر قیاس اسلم صاحب, تھینک یو فار بینگ ہیئر. بابر خان ناصر صاحب بھی مجھے جوائن کر رہے ہیں, بہت شکریہ جوائن کرنے کا. سلمان بہادر رانا بھی ہمیں جوائن کریں گے, ماہرہ قانون ہے, تھینک یو فار بینگ ہیئر. اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں ڈاکٹر قیاس اسلم صاحب سے. ڈاکٹر صاحب, لیٹس اسٹارٹ فرام دا SIFC, جو انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر آ رہی ہے, اور جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ یہ SIFC جو ہے پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن رکھے گی اور مزید امپروومنٹس کرے گی. ہاؤ ڈو یو سی اٹ سر؟ سعودی عرب کے انویسٹمنٹ کے جو منسٹر ہیں ان کا آنا اور آ کے سب بات کرنا, ہاؤ ڈو یو ٹیک؟ شکریہ. میں ہمیشہ سے فارن انویسٹمنٹ کو پازیٹیو طریقے سے دیکھتا ہوں. میں فارن لونز کو پازیٹیو طریقے سے نہیں دیکھتا. سو پازیٹیو ہے. صرف اگر آپ کو یاد ہو تو سعودی عرب نے ایک وعدہ کیا تھا ایک ریفائنری لگانے کا گوادر میں, بالکل, جو اب تک نہیں ہوئی. اس کے بعد سعودی عرب اور UAE میں کئی بلینز آف ڈالر کی MOU سائن ہوئے, جی, جس کے بعد اب پھر سے جانے لگے ہیں ہم ان MOUs نئے سائن کرنے. میری تو صرف خواہش یہ ہے کہ وہ پیسہ آئے, ٹھیک, اور نہ صرف انویسٹمنٹ ہو یا چیزیں خریدی جائیں, اس میں امپلائمنٹ جنریٹ ہو. ہمیں بہت ضروری ہے پاکستان میں کہ ہمارے یوتھ جو ہے وہ امپلائیبل ہو جائے اور امپلائمنٹ جنریٹ ہو اور انکم جنریٹ ہو. اور آئی ہوپ کہ یہ جو انویسٹمنٹ مختلف مدنیات میں اور شاید کچھ ایئرپورٹس ہیں اور کچھ موٹر ویز ہیں, ان میں جو ہوگی اس سے جو ہے وائڈر جی, مینوفیکچرنگ اور ایکسپورٹس ہوں گی. دیکھنا تو یہ ہے کہ فیوچر میں اس کا اثر کیا ہوتا ہے ان دی کانٹیکس. بٹ بات جو میں کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ٹرائیجیکٹری جو ہے وہ پازیٹیو ہے اس سارے میں. ٹریجیکٹری پازیٹیو ہے, اور کچھ انڈیکیٹرز یہ بھی بتاتے ہیں پاکستان میں انفلیشن کم ہو رہی ہے, لیکن ان انڈیکیٹرز کا کمپیریزن پچھلے سال سے ہے. اور اب کیا اس ملک کے اندر ہو رہا ہے, اس پہ جانے کے. بابر خان ناصر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں سر, یہ SIFC کی جو انویسٹمنٹ ہے اور سعودی جو وزیر سرمایہ کاری ہیں ان کا پاکستان آنا خوشائند ہے, آنا چاہیے تمام تر ملکوں کو, ہمارے تمام تر برادر ممالک جو پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, دے ہیو ٹو بی ہیئر, انہیں سپورٹ کرنا چاہیے. انویسٹمنٹ کرنا تو ایک بہت اچھی اور خوشائند بات ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ شکریہ چاٹا صاحب. جس طرح ڈاکٹر صاحب قیاس اسلم صاحب نے فرمایا, میں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. FDI جو ہے فارن انویسٹمنٹ جب بھی آتی ہے ملک میں, جی, تو وہ امپلائمنٹ جنریٹ کرتی ہے اور اکانومی کی جو حالت ہوتی ہے وہ بہتر ہوتی ہے. جب شروع ہوا یہ SIFC, اس وقت $22 بلین کا انہوں نے ٹارگٹ رکھا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد جو UAE, سعودیہ اور چائنا سے ان لوگوں نے یہ جو بیل آؤٹ لیا ہے, جس کی وجہ سے جو IMF کا پروگرام جو ہے وہ اپروو ہوا ہے, تو وہ بھی SIFC کا حصہ ہے. بیکاز اس میں آرمی نے, چیف آف دی آرمی اسٹاف کی جو ملاقاتیں ہیں سعودیہ میں اور UAE میں, وہ رنگ لائی ہیں. اور اگر کوئی بھی شخص جو ہے وہ فارن انویسٹمنٹ کو اس ملک میں لے کے آتا ہے, تو چاہے وہ کوئی بھی ہو, وہ ملک کے لیے خوش آئند ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ نے انفلیشن کی بات کی ہے, جی, یہ انفلیشن شاید یہ مس نومر ہے جو آپ نے فرمایا ہے کہ یہ پچھلی گورنمنٹ کے ساتھ پچھلے 17 ماہ کی جو. سر اس پہ پورا ڈسکشن ابھی ہوگی, اٹ از اے کویسچن آئی ایم گوئنگ ٹو آسک فرام بوتھ آف یو, لیکن آپ اپنی بات پوری کر لیں. اچھا چلے اس پہ بات کر لیں گے. تو میں SIFC کے حوالے سے یہ عرض کر رہا ہوں
کہ یہ بہت اچھا پروگرام ہے، اور یہ جو کوآپریٹو فارمنگ ہے اس کے اوپر توجہ، یہ ایگریکلچر کی بات ہے، اس کے اوپر توجہ بعد میں دینے کی بات ہے. پہلے مینوفیکچرنگ جو ہے پاکستان کی انڈسٹری، مینوفیکچرنگ انڈسٹری، اس کو بوسٹ ملنا چاہیے، اور یہ SIFC سے ضرور ملے گا اگر یہ جو کنٹریز ہیں جو جن کے پاس ہمارے عمائدین گئے ہیں، اگر انہوں نے اپنا رویہ پازیٹیو رکھا تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ پاکستان کے لیے بہتری ہوگی. انشاءاللہ پاکستان کے لیے بہتری ہوگی. SIFC میں چونکہ آج ریکارڈک کے اندر بھی کچھ سعودی عرب انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے، اور ریکارڈک میں 50% حصہ تو ایک کینیڈین جو کمپنی ہے اس کا حصہ ہے برگ گولڈ کے نام سے. ریکارڈک کے اندر 50% شیئر ان کا ہے، 25% شیئر فیڈرل گورنمنٹ کا ہے، 25% شیئر بلوچستان گورنمنٹ کا ہے. تو 50% شیئر مطلب جو بھی ساری کہانی تھی کینیڈین برگ گولڈ کو کیوں دیا گیا، کس طرح دیا گیا، وہ تو بہرحال جو ہوا دے دیا گیا. لیکن اب سعودی عرب چاہ رہا ہے کہ اس کے اندر سرمایہ کاری کی جائے، لیکن سعودی عرب نے کوئی $10 بلین کے قریب کے معاہدے اور وعدے کیے تھے گوادر کے اندر انویسٹمنٹ کے بھی، جو آئل سٹی کے اندر تھے. آج تک وہ ایگزیکیوٹ نہیں ہو پائے، اس طرح سے چیزیں نہیں آ پائی ہیں. لہٰذا لیکن اب ہم امید کرتے ہیں کہ جو انویسٹمنٹ کی باتیں کی جا رہی ہیں وہ خیر خیریت سے پاکستان آئیں گی، اور پاکستان کے لیے اس کے اندر کافی بہتری ہوگی. اب ڈاکٹر قیس اسلم صاحب، انفلیشن کی جو بات ہو رہی تھی، بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ انفلیشن کم ہو رہی ہے، تمام تر انڈیکس بتا رہے ہیں کہ تھنگز آر گوئنگ ٹورڈز دا پازیٹیو سائڈ. کیا سمجھتے ہیں سر، یہ جو انفلیشن کا کمپیریزن ہے یہ ایئر ٹو ایئر ہوتا ہے یا کوئی گزشتہ 5 سال یا 10 سال کے دور سے انفلیشن کا کمپیریزن ہو رہا ہوتا ہے؟ ڈاکٹر قیس اسلم صاحب دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ ہر گورنمنٹ کی پروگریٹو ہے کہ اس بیس ایئر کس کو لیتی ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو PTI گورنمنٹ نے بھی یہ بیس ایئر بدلا تھا، مشرف کی گورنمنٹ نے بھی بیس ایئر بدلا تھا، جس کے بعد یہ دکھایا تھا کہ اس شاید 2005 سے 2016 کو لے کے آئے، انہوں نے بھی بدلا ہے. مگر آپ جو انڈیکیٹر یہ بات کر رہے ہیں وہ ہے کنزیومر پرائس انڈیکس. رائٹ. کنزیومر پرائس انڈیکس میں 3000 اربن کموڈیٹیز ہوتی ہیں، اور شاید ان کی پروڈکشن بھی زیادہ ہوئی ہو، اور وہ جو انٹرسٹ ریٹس گرے ہیں اور وہ جو آئل پرائسز گری ہیں، اس کا امپیکٹ تو آیا ہوگا ٹرانسپورٹ پہ بھی اور اینڈ سچ فورتھ پہ بھی. سال کے بعد آئیں گے اعداد و شمار تو پتہ لگے گا. بٹ ایک اور انڈیکس ہے جس کو ہم GDP ڈفلیٹر کہتے ہیں. رائٹ. جب تک وہ ساری پروڈکٹس کو لیتا ہے، ٹھیک، جب تک اس کی اعداد و شمار نہیں آتے ہم، بٹ پھر بھی یہ ایک پازیٹیو ہے کہ اربن کنزیومرز کے لیے بہت ساری، جس میں شاید ٹرانسپورٹ کے فیئر بھی ہیں اینڈ سچ فورتھ، نیچے آئے ہیں. جی. اصل دیکھنا تو یہ ہے کہ کیا ہماری پروڈکٹیوٹی بڑھی ہے، یا ان دو وجہ سے. ہوتا یہ ہے جی کہ اگر پرائسز کم ہوئی ہیں یا پروڈکشن زیادہ ہوئی ہے، ان دونوں میں فرق نظر آتا ہے، اور وہ GDP ڈفلیٹر دکھاتا ہے. ٹھیک. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جن لوگوں کا بجلی کا بل زیادہ آ رہا ہے وہ نہیں کہہ سکتے کہ جی قیمتیں کم ہوئی ہیں. یعنی کہ مین چیز جو ہے وہ بجلی ایک ایسا یوٹیلیٹی آپ کی ہے جو آپ نے بجلی کا بل ادا کرنا ہی کرنا ہے، اور اگر وہ سستی ہوگی تو لوگوں کو چیزیں سستی ہوتی ہے، مہنگائی میں کمی ہوتی محسوس ہوگی. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی، دو باتیں ہیں نا. ایک طرف تو آپ کا جو بینکنگ وہ ہے پالیسی انٹرسٹ ریٹ، وہ 22% سے 17.5 پہ آیا ہے. رائٹ. جس کی وجہ سے نیچرلی چیزیں سستی ہونی چاہیے جنہوں نے قرضہ لے کے کرنا ہے. اور دوسرا بجلی ہے، کروڈ آئل کی پرائس بھی کم ہونے کی وجہ سے پیٹرول سستا ہوا ہے. جی. اور مگر تیسری بجلی ہے جو ابھی تک تو ہمیں نظر نہیں آیا کہ وہ سستی ہوئی ہو. انڈسٹری کے لیے بھی سستی نہیں ہوئی، اور ڈومیسٹک کنزیومر کے لیے بھی سستی نہیں ہوئی. سو ان اے وے اگر یہ بھی ہو جائے تو شاید امپیکٹ اس پہ انفلیشن پہ اور بڑا ہوگا کم ہونے پہ ان دی کانٹیکسٹ. بٹ میرے پاس کوئی اعداد و شمار ایسے نہیں ہے کہ میں گورنمنٹ کے اعداد و شمار کو کاؤنٹر کر سکوں. سو میں ایکسیپٹ کر رہا ہوں ان کے اعداد و شمار. بابر خان ناصر صاحب کیا کہیں گے؟ جی، گزارش یہ ہے کہ یہ جو میں جو اب عرض کر رہا ہوں، کچھ انڈیکیٹرز ایسے ہیں جی جس سے واقعی آپ کو پتہ لگے گا. مثلا میں آپ کو، انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے جو اربنائٹس کے لیے بات کی ہے، تو اربنائٹس جو ہیں ان کے لیے دیکھیے جو آپ کی ویٹ پرائسز ہیں وہ 37% نیچے گئی ہیں.
शुगर 15% नीचे गई है, और पल्सेस 7.5 नीचे गया है, घी 6% नीचे गया है। फ्रॉम द लास्ट ईयर, आप पिछले साल से? नहीं, फ्रॉम 22, लेकिन उसके बाद 2022-23 तो लास्ट ईयर ही हुआ ना सर? नहीं, 22, 21, 22, 23 और अब 24 पे। तो बात ये है कि तीनों सालों से कंपेयर कर रहे हैं आप? मैं 22 के साथ कर रहा हूँ। ठीक। और देखिए, आप देखें कि पिछले पूरे साल में 60 रुपए जो है सारे साल में वो हुई है, प्राइसेस इसकी फ्यूल प्राइसेस कम की गई है। तो जब फ्यूल प्राइसेस कम की जाएंगी तो डॉक्टर साहब इकोनॉमिस्ट हैं, मुझे ये बियर आउट करेंगे, 60 रुपए कम कर दी गई हैं सारे साल में। सर आज 247 रुपए, यानी आपके मुताबिक ये 307 रुपए लीटर भी कभी हुआ 307 पाकिस्तान में? 300 हो गया था। Yes. नहीं हुआ था सर। नहीं सर, हो गया It था। has never touched नो 300. नॉट एट ऑल। It has never 301 touched रुपया 300, sir. 301 रुपया तो था, 301 रुपया तो टच करके फिर वापस आए। एनीवे, चले, वो ये है कि एक्सपोर्ट्स जो है वो 12% इंक्रीज हुई हैं, और जो इंक्रीज हुई हैं, एक्सपोर्ट्स 12% इंक्रीज हुई हैं। हैं। यस। और जो रेमिटेंसेज है जी। वो 8.8 बिलियन तो पिछले एक महीने में हुई हैं, और ये टोटल जो है इस वक्त यानी 35% इंक्रीज हुई हैं। और ये जो एक्सपोर्ट्स हैं, आपको मैं बताऊं कि आप कहते हैं कि कैसे इंक्रीज हुई हैं। पिछले साल 27 बिलियन डॉलर था, इस दफ़ा इन्होंने 31 बिलियन डॉलर, और ट्रेंड जो है, इसकी ट्राइजेक्टरी जो है वो बढ़ रही है, इसी तरह चल रही है। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह की अगर इंडिकेटर्स हैं तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि इकॉनमी में कुछ ना कुछ, तो डॉक्टर साहब आप मुझे बियर में आउट करेंगे कि इकॉनमी में कुछ ना कुछ तो इंडिकेटर्स बता रहे हैं कि बेहतरी आई है। डॉक्टर कैसर असलम साहब, दोबारा से आपसे सवाल सर, इकोनॉमी में बेहतरी आई है और बाबर खान नासिर साहब ने बड़ा कंपैरिजन किया है पिछले से भी, पिछले साल से, जो कि मुझे समझ नहीं आता। आप लास्ट ईयर के कैसे कंपैरिजन तो कर सकते हैं, उससे भी पिछले साल से कैसे कंपैरिजन होगा? हमने तो इन्फ्लेशन पे बात की थी, बट इकोनॉमी में जो टारगेट था वो 2.5% की ग्रोथ का था, वो 2.3 पे आया। हाँ, वो जीडीपी ग्रोथ का टारगेट, तो नेचुरली उसका मतलब ये, और ये भी जो टारगेट है वो एग्रीकल्चर की वजह से पूरा हुआ है 2.3। इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है वो ग्रो नहीं हुआ उस लेवल पे इन दी कॉन्टेक्स्ट। तो असल किसी भी मुल्क के अंदर अगर बेहतरी आ रही हो तो इसका मतलब है कि अगर वहाँ पे इंडस्ट्री चले और लोगों के लिए रोजगार के जराए पैदा हो और वो मुल्क एक्सपोर्ट कर रहा हो, तो वो असल टारगेट है जो वर्ल्ड बैंक कह रहा है। वो ये कह रहा है कि ख्याल ये है कि आपकी अनएम्प्लॉयमेंट अगले बजट तक 8% पे आ जाएगी। मेरा तो ख्याल था कि 8% पे है। इसका मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा थी, वन ऑफ द हाईएस्ट। तो वो है जो इंडिकेटर आपको बताएगा कि आम लोग जो हैं उनको अगर आमदनियाँ मिलनी शुरू होंगी तो उनका घर चलना शुरू होगा और एक्सपेंशन होगी। ये बात भी सही है कि आपकी जो आईटी की एक्सपोर्ट थी वो बढ़नी शुरू हुई थी, मगर वो कुछ दिन डिस्टर्ब जब किया इंटरनेट को, या स्लो किया गया है, आज तक डिस्टर्ब हो तो जिसकी वजह से जो कॉन्ट्रैक्ट से आपको मिल रहा है वो बंद हुए हैं इंडिका। हालांकि कुछ मिलियंस तक आपकी चली गई थी। हमारा जो प्रॉब्लम ये है कि जो सबसे ज़्यादा जीडीपी का हिस्सा है सर्विस सेक्टर, वो एक्सपोर्टेबल नहीं बनाया गया अभी तक। एग्रीकल्चर में जो बूम आया, स्पेशली व्हीट में आया, वो गवर्नमेंट ने ख़रीदा ही नहीं, और बहुत मुश्किल में हैं वो सारे किसान बेचारे मर गए सर। वो जिन्होंने पूरा साल पैसे वहां से खाने थे उनको मार के सस्ता किया गया। तो क्या सस्ता किया गया? इम्पैक्ट अगली उस पे आएगा, क्योंकि अब ड्रॉप पे आएगा जब लोग काश्त नहीं करेंगे, लोगों के पास उतना वो होगा नहीं, वो क्या करेंगे इन दी कॉन्टेक्स्ट। बट सो हम ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज जो हैं वो लॉन्ग टर्म हों और वो वाज़ेह हों, ताकि और ये जिस तरह आप इंटरेस्ट रेट को कम कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके, वो एकदम करके कर लें आप 12-13% पे, 14% पे, ताकि जो बिजनेसमैन है, जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, वो एक लंबे अरसे तक अपनी प्लान कर सके इन्वेस्टमेंट। यहाँ होता ये है कि हर कुछ देर बाद, कुछ महीनों बाद 1-2 पॉइंट्स 0.5% पॉइंट्स नीचे ले आया जाता है, जिससे इम्पैक्ट जो है एक्चुअली इंडस्ट्रियलाइजेशन का वो नहीं आ रहा जो हमें आना चाहिए। जो असल इम्पैक्ट चाहिए। जी बाबर थोड़ी सी साहब, अर्ज करूंगा। जी प्लीज।
डॉक्टर साहब की बात को मैं बढ़ाऊंगा आगे। बात यह है कि इसमें देखिए जो पॉलिसी रेट है 22 से 17.5 बिलियन पे आया है, परसेंट पे आया है, ठीक, प्लस फ्यूल प्राइसेस कम हुई है, ठीक है, प्लस आपके बाहर के जो रेमिटेंसेस हैं वो बढ़े हैं, ठीक है, और प्लस आपकी जो इसीलिए प्राइसेस फ्यूल आपने देखा 285 तो आप लेते रहे ना, जी बिल्कुल, 285 भी लेते रहे, आज 247 भी है। तो अगर आप 300 को नहीं मानते तो 285 को तो मानते हैं ना। तो मेरा मतलब ये है कि ये सारी चीज़ें जो हैं अगर इनको इकट्ठा किया जाए तो ये इकोनॉमी के लिए बूस्ट ला सकती है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है वो जाहिर है इससे फ़ायदा उठा सकता है। और हमारी जो अनएम्प्लॉयमेंट, ये जो डॉक्टर साहब ने बताई है 8% अनएम्प्लॉयमेंट, ये वर्स्ट इन दिस रीजन, वन ऑफ द हाईएस्ट। और इससे मसला अमेरिका में 2.5 है, तो इसको किसी सूरत भी 4-5 से नहीं बढ़ना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि अच्छी एक्सपेक्टेशंस हैं मुझे जो फिगर्स हैं आजकल। बिल्कुल ठीक। सलमान बहादुर साहब, आइनी तरमीम की बात हो रही है और आइनी तरमीम पे अगर थोड़ी सी आप रोशनी डालें, ये कैसी आइनी तरमीम है जो गले की हड्डी बन गई है इस पूरे मुल्क की तमाम तर सियासी जमातों के लिए, और सियासी जमातें चाह रही हैं कि आइनी तरमीम हो और सियासी जमातें ही नहीं चाह रही कि आइनी तरमीम हो। ये क्या है आइनी तरमीम में, ऐसा क्या है जो किसी को पसंद है तो किसी को नापसंद है, क्या कहेंगे आप इस पर? बहुत शुक्रिया चड्ढा साहब। चड्ढा साहब, बात ये है कि इस वक्त हमारी पॉलिटिकल पार्टीज जो गवर्नमेंट में है उनकी ये कोशिश है कि ये जो है आइनी तरमीम हो जाए। अब सबसे बड़ा सवालिया निशान जो क्वेश्चन मार्क है इन आइनी तरमीम के ऊपर, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो भाई बिल लाए गए हैं वो पब्लिकली अवाम को, और मेरे ख्याल में तो इनको भी नहीं पता कि वो किस तरह से, उनमें क्या क्या चीजें हैं। हुकूमती नुमाइंदों को भी नहीं हुकूमती नुमाइंदे, जिसमें लॉ मिनिस्टर, आपका फेडरल लॉ मिनिस्टर ये कहे कि मेरे पास मुसव्विदा आ गया है। भाई मुसव्विदा तैयार करने में आपकी कोई तैयारी नहीं थी, आपका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, आपका किसी किस्म का कोई हिस्सा नहीं है। आप लॉ मिनिस्टर हैं यहाँ के पाकिस्तान के, और आप ये कह रहे हैं मेरे पास मुसव्विदा आ गया। कहां से आ गया भैया आपके पास मुसव्विदा? और वो मुसव्विदा क्यों आया है इस तरीके से? पब्लिकली आप लोगों ने क्यों नहीं बताया और आवाम को एतमाद में इस बारे में क्यों नहीं लिया गया? अब बात यह है कि कोई कुछ उसके शिकें बता रहा है और दूसरा बंदा कुछ बता रहा है। अब जो सुनने में आ रही है, जो र्यूमर्स चल रही हैं अभी तक, क्योंकि अभी तक तो वो पब्लिकली लाया नहीं गया सामने, रातों रात जो है इस अमेंडमेंट को करने की कोशिश की जा रही है। जो सुनने में आ रही है, मेरी ये दुआ है, मैं ये कहूंगा कि ये जो गवर्नमेंट के अंदर इस वक्त पार्टीज हैं, दुआ करें कि आइंदा के बाद ये कभी ऑपोजिशन में ना आए, क्योंकि अगर ये लोग ऑपोजिशन में आ गए तो ये जो अमेंडमेंट्स अपने हाथ काट कर ये जो दिए जा रहे हैं इस वक्त ताकतवर हलकों को, तो मेरे ख्याल में उसके बाद फिर ये पछतावे के अलावा उसका सबसे पहला विक्टिम ये खुद होंगे। और उसमें ये है, देखें ना, आप अदलिया की जो आजादी है, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, उसको आप कॉम्प्रोमाइज करने जा रहे हैं। मतलब ये क्या बात हुई कि जी वो 5 जजेस में से जो है वो सीनियर जज चुना जाएगा? भाई वाई, किस वजह से 5 जजेस में से चुना जाएगा? और जो रेगुलर बेसिस के ऊपर जो एक जज का नंबर है सीनियरिटी की बेस के ऊपर, यानी आप क्या समझते हैं जो ये एक नई आईनी अदालत कायम करना चाह रहे हैं उसका कयाम नहीं होना चाहिए? आप ये कह रहे हैं सर, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो लाई जा रही है, आईनी अदालत जो काम करना चाह रहे हैं, भाई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ही है, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, फेडरल शरीयत कोर्ट जो है वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, बाकी हाई कोर्ट है वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है। कौन सी ऐसी आईनी अदालत? और आईनी अदालत में कितने जो है रोज, अब इस बात को से कता नजर ये कह दिया जाता है कि जनाब हमारी अदालतें इनमें मसरूफ है, जरा इसकी वो निकालें तो सही, इसके नंबर्स तो निकालें कि कितने नंबर। मेरे ख्याल में 200-250 से 300 केसेस ऐसा नहीं है, इससे ज्यादा नहीं है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर से रिलेटेड है। और सुप्रीम कोर्ट के केसेस तो 55 लाख से, चूंकि हमारा मीडिया 55,000 से ज्यादा है, हमारा मीडिया उनको हाईलाइट करता है, इसलिए पब्लिक में ये परसेप्शन दिया जा रहा है कि जनाब ये तो बहुत ज्यादा, इनको निपटाने के लिए जो है ना हम ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना रहे हैं। भाई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का मतलब फिर सुप्रीम कोर्ट की तो आपने वो जिसे कहते हैं कि इख्तियार तो खत्म कर दिया है नहीं। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जब कोर्ट आ जाएगी वो किस बात की सुप्रीम रह गई भाई? और उसके बाद ये अमेंडमेंट के अंदर शामिल करना है कि एक जज जो है उसको ट्रांसफर, उसकी पोस्टिंग भी आप एक जगह से इस्लामाबाद वाले को कराची भेज सकें, कराची वाले को जो आप लाहौर भेज सकेंगे। तो ये तो आपने सारा इनके ऊपर कंट्रोल हासिल कर लिया। उनकी इंडिपेंडेंस कहां गई? एक जज से अगर आप अनईजी हैं, ये तो कुदरती बात है, जब एक जज फैसला करता है तो एक की अगर फेवर में होता है तो दूसरा अनईजी होता है। अगर वो गवर्नमेंट में होगा तो उसे उठाकर किसी और जगह पर भेज दिया। और दूसरी बात ये है कि हमारे इस वक्त जो चीफ जस्टिस साहब है जनाब काजी फायज ईसा साहब,
اللہ کرے کہ یہ امینڈمنٹ ترامیم نہ ہو سکے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں یہ کسی پارٹی کی افیلیشن سے بالادر ہو کے بات کر رہا ہوں, میں صرف آئینی اور قانونی بات کر رہا ہوں. اگر یہ امینڈمنٹس ہو گئیں تو پاکستان کی یہ بدقسمتی ہوگی. ہمارے کانسٹیٹیوشن کی ایک جو اسپرٹ ہے, جو بیسک اسپرٹ ہے, جو کانسٹیٹیوشنل اسٹرکچر ہے بیسک ہمارا, اور جو ایڈمنسٹریشن آف جسٹس جو پوری دنیا کے اندر جو ہے جس کے مطابق ملک رن کیے جاتے ہیں, وہ کمپرومائز ہو جائے گا. ہماری عدلیہ ختم ہو جائے گی, ہماری جوڈیشری ختم ہو جائے گی بالکل. اور جو ہمارے یہ جو پولیٹیشنز ہیں, جو گورنمنٹ آیا کرے گی وہ اپنی مرضی سے اختیار ان طاقتور لوگوں کے ذریعے چلایا کرے گی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ اتنا بڑا بلنڈر کرنے جا رہے ہیں, ان کو شاید آئیڈیا ہو جب یہ اپوزیشن میں جائیں, یہ کیا بات ہوئی کہ جی اب مجھے بتائیں, ایک بندہ غائب ہو جاتا ہے, مسنگ پرسن ہے, اس کی اگر ریٹ پٹیشن فائل کی ہے, ریٹ کس کے تحت ہوتی ہے؟ انڈر آرٹیکل 199 کانسٹیٹیوشن میں جاتے ہیں, اور اس کے اوپر آپ سپریم کورٹ میں چلے جاتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے دوسرے آرٹیکل کے مطابق. اب بات یہ ہے کہ جب کانسٹیٹیوشنل میٹر ہے تو آئینی کورٹ, آپ کہہ دیں گے سپریم کورٹ نہیں سنے گا, ہائی کورٹ نہیں سنے گا, اسپیشل کوئی آئینی کانسٹیٹیوشن کورٹ سنے گی جہاں پر قاضی فائز عیسیٰ ٹائپ جج بیٹھا ہوگا, اور وہ کون سا فیصلہ دے گا؟ کہاں اس سے آپ انصاف کی توقع کرتے ہیں جس شخص کی؟ ایک میں ضرور یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے, میں بینگ لائر یہ بات کر رہا ہوں کہ اداروں کا سربراہ ایک نارمل شخص کو ہونا چاہیے, ایک مینٹلی نارمل شخص کو ہونا چاہیے, ورنہ ادارے کی ساکھ بھی متاثر ہوتی ہے اور ادارے تباہ بھی ہو جاتے ہیں. تو اس وقت جو ہمارے آئین کے ساتھ, جو قانون کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے اور جو کیا گیا ہے پچھلے دنوں میں, میرا خیال ہے اتنی بلیٹنٹ وائلیشن میں نے تو اپنی لائف میں کبھی نہیں دیکھی. شاید آگے دیکھ لیں مزید, کیونکہ اب تو کچھ بھی پاسبل ہے. ڈاکٹر قیس اسلم صاحب کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ سر جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہو رہی ہیں, جس طرح سے سلمان بہادر صاحب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے, واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ قانون صرف پاورفل حلقوں کے نمائندے اپنے حلقوں کو سپورٹ کرنے کے لیے ہی بناتے ہیں. سوال صرف اتنا, یہ اسمبلیز میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے کہ آپ کے پاس 2/3 میجورٹی ہو تو آپ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ, یہ تو نہیں لکھا ہوا کہ کس قسم کی ہوگی وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ. ٹھیک, یہ جتنے نمائندے ہیں رائٹلی اور رانگلی, تھیوریٹیکلی وہ عوام کے نمائندے ہیں, اپنے اپنے حلقوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ہمارے پاس ابھی ایک چینج آئی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ جو ہے فلور کراسنگ ہو سکتی ہے. رائٹ, اس کو یہ پہلے لیگلی کہہ دیا ہے. اس سے پہلے مشرف صاحب کے زمانے میں یا اس سے پہلے تھا کہ جی یہ نہیں ہو سکتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایوری ممبر آف پارلیمنٹ ریپرزینٹس ہز اور ہر کانسٹیٹوئنسی, اینڈ وہ بائنڈ نہیں ہونا چاہیے, وہ پولیٹیکلی اپنی پارٹی کی لائن میں کچھ چیزوں پہ بائنڈ ہونا چاہیے, بائنڈ نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہاں پہ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے, پیسہ لگتا ہے, بولیاں لگتی ہیں, لوگ بک جاتے ہیں. سر یہ صرف ہمارے پاس نہیں ہے, پوری دنیا میں یہ جو سرمایہ داری نظام ہے یہ بنا ہی اس قسم کا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. اور یہ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہیں یہ بھینسیں ہیں جو, اور یہ میں ایگری کر رہا ہوں کہ اگر یہ اپوزیشن میں آ گئے تو ان کے خلاف, اور یہ کوئی پہلی دفعہ تو نہیں ہوا اس ملک میں کہ جو ہیں ہر پارٹی جو ہارتی ہے صحیح یا غلط وہ اندر ہو جاتی ہے. زرداری صاحب اندر ہوئے, نواز شریف صاحب اندر ہوئے, اب عمران خان صاحب اندر ہوئے, بے نظیر بھی اندر ہوئی اور کیسز چلے. یہ انفارچونیٹلی پارلیمنٹ ڈیموکریسی کا ایک بلیک حصہ ہے, اور اس کے اندر ہی یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہیں. قوم کو کیا لگے کہ کون جج بنتا ہے کون نہیں بنتا, قوم کے کیسز تو شاید سپریم کورٹ تک پہنچ ہی نہیں سکتے ان دیٹ کانٹیکسٹ, جب تک آپ وہ جسٹس سسٹم ایسا نہ کریں کہ آپ اور میں اور وہ لوگ جو ہم سے بھی زیادہ غریب ہیں ان کو, جس کو ہم جوڈیشل پاورٹی کہتے ہیں, ان کو یہ کورٹس دینا شروع کر دیں تو پھر میرے لیے یہ امپورٹنٹ ہوگا کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کیا ہو رہی ہے. میرے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے کیونکہ ابھی بظاہر جو ہو رہا ہے اس میں آپ کو لگتا ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹس یعنی نئی آئینی عدالت بن بھی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہے کہ اگر 2/3 میجورٹی ہے تو وہ ڈیتھ سینٹنس کو اڑا دے, 2 دفعہ کر دے, اینڈ سچ فورتھ.
मगर यहाँ तो इस पार्लियामेंट के पास अगर 2/3 मेजोरिटी हो और वो बैठ के कानून पास करा लेंगे, ये जो अभी मेंबर्स बैठे हैं ताहयात मेंबर रहेंगे, ये पार्टी ताहयात रहेगी, तो क्या वो भी मान लिया जाएगा? अगर कौम नहीं बाहर निकलती तो बिल्कुल मान लिया जाएगा। कौम नहीं बाहर निकलती तो। कितनी दफा यही पार्लियामेंट जो है, इसको मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर ने कहा जी घर जाओ, और वो घर चली गई है। बिल्कुल चली गई। तो इस वक्त तो कॉन्स्टिट्यूशनल चीजें पार्लियामेंट के थ्रू हो रही हैं ना, मेरे आपके हाथ में नहीं हो रही, राइट, मगर हो रही प्रोसेस तो वही है ना जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ। यानी एक बार फिर से दोबारा इट्स द सेकंड अटेम्प्ट, इट्स गोइंग टू बी द सेकंड अटेम्प्ट। बाबर खान नासिर साहब पहले भी अटेम्प्ट की गई थी, इतवार को सब कुछ तैयार था, स्टेज रेडी था, 11 बजे पार्लियामेंट की मीटिंग, वहाँ पे अप्रूवल, 4 बजे सेनेट की मीटिंग, वहाँ पे अप्रूवल, शाम को सदर साहब तैयार बैठे थे साइन करने को, और उसी दिन सब कुछ तैयार होना था, बट प्लान फेल्ड एक्चुअली। क्या समझते हैं आप? अब एक और अटेम्प्ट होने वाली है, हाउ डू यू टेक इट? बिल्कुल होने वाली है। बात यह है कि मेरे भाई सलमान साहब ने जो बात की है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है वो बिल्कुल जुडिशरी के खिलाफ है और जुडिशरी को नीचा दिखाने के लिए। इन द करंट सिनेरियो बात यह है कि इंडिपेंडेंट सिनेरियो में तो वो मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, बात यह है कि 22 लाख केसेस जो हैं सारे पाकिस्तान में चल रहे हैं, और एक निचली लेवल पे जो जुडिशरी है उसका तो आपको हाल पता है कि बेटे का केस जो है उसका पोता जाके भी नहीं हल कर सकता। अब तो ऊपर वाली का भी हाल पता है सर। हाँ नहीं, मैं अर्ज कर रहा हूँ ना आपको कि ये जहाँ तक ये जुडिशल रिफॉर्म्स या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का ताल्लुक है, तो जो कौमी असम्बली और जो पार्लियामेंट जो होती है, दोनों को मिला के पार्लियामेंट को इसीलिए आइन ने एक ऐसा इख्तियार दिया है जिसको हम क्वेश्चन नहीं कर सकते, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट उसकी इंटरप्रिटेशन कर सकता है। राइट। बात यह है कि ये डॉक्टर साहब ने जो फरमाया कि ये जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, ये चूँकि डेमोक्रेसी आप कहते हैं, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस के तहत चल रहा है काम, और वैसे भी जो आपने फरमाया है कि अगर ये कहेंगे कि ये जो जितने भी MPA MNAs हैं इनको लाइफ ताहयात बैठे रहे, अगर वो आइन वो ये पास कर लेते हैं 2/3 मेजोरिटी में, ये चट्टा साहब हो नहीं सकता, इसलिए कि ये आइन के खिलाफ है। अच्छा। और कोई सर ये अमेंडमेंट, जो अमेंडमेंट्स हो रही है ये आइन के मुताबिक है? यस, जो भी कोई भी, यानी इस टाइम जो सुप्रीम कोर्ट और जितनी अदालतें बनी, आपको लगता है वो आईनी अदालतें नहीं है, वो आइन के मुताबिक काम नहीं कर रही? मैं बताता हूं कि 38% जो है वो आइनी पिटिशन चलती है, और चट्टा साहब आइन की जो पिटिशन हैं वो आपको पता है कि 5-5 6-6 उनकी एडजर्नमेंट्स होती हैं, जबकि क्रिमिनल और सिविल जो है वो पहले दिन आती है तो पहले दिन डिसाइड हो जाती है। सर ये कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट क्या होती है? मुझे गुजारिश करने दे, फिर आपको बाबर साहब एक सवाल की, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट क्या होती है? कॉन्स्टिट्यूशन एक आइन लिखा हुआ है 1973 का आइन है पाकिस्तान में जो चल रहा है। कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का मौका उन्होंने लिखा हुआ है ना, 2/3 मेजॉरिटी कर सकती है। सर कर तो सकती है, तो फिर ये क्यों नहीं कर सकती कि वो ताहयात बैठे रहेंगे? आप कैसे कह रहे हैं? वो आइन के खिलाफ है। आइन में लिखा है। सर आइन ही चेंज कर देंगे तो खिलाफ क्या होगा? नहीं, आइन नहीं ना चेंज हो सकता। आइन में एक चीज लिखी है, आपने अमेंडमेंट करके चेंज कर दिया, खिलाफ तो नहीं होगा? साहब आप बात कर रहे हैं। ओके सर, कानूनी माहिर से राय जानते हैं सलमान बहादुर राना साहब। बात इसमें यह है कि हमारे कुछ भाइयों को ये गलत फहमी कह ले या खुश फहमी कह ले, जो भी है उनकी राय है, एहतराम। बात यह है कि अक्सर ये कहा जाता है पार्लियामेंट सुप्रीम है। नो डाउट पार्लियामेंट सुप्रीम है, और ये बहस आज से नहीं, ये सदियों से चल रही है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है या जुडिशरी जो है वो इसकी इंटरप्रिटेशन करेगी, वो कैसे, ये आज तक डिसाइड नहीं हो सका। लेकिन इस पे जितनी थ्योरीज हैं, जो स्कॉलर्स हैं लॉ से मुतल्लिका, सब ने ये कहा है कि इनमें चेक एंड बैलेंस का असूल है। अब बात आ जाए इस तरफ, मैं कहता हूं पार्लियामेंट वहां सुप्रीम है जैसे बरतानिया है, वहां पे अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। हमारी पार्लियामेंट जहां रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, वहां पार्लियामेंट जो है ना वो कॉन्स्टिट्यूशन के ताबे। कॉन्स्टिट्यूशन ने बताया कि यहां पर एक पार्लियामेंट होगी, यहां पर अदलिया होगी, सुप्रीम कोर्ट होगा, हाई कोर्ट होगी, फेडरल शरीयत कोर्ट होगी, इस्लामी नजरियाती काउंसिल होगी, हमारे फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 9 से लेकर 27 तक, और सबसे बड़ा राइट अवाम का होगा। जी कहीं नजर ही नहीं आता। चट्टा साहब एक और बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अब बात यह है कि जी हम उसको अमेंड करने जा रहे हैं। बिल्कुल आप अमेंडमेंट कर सकते हैं 2/3 मेजोरिटी से, ठीक है, मैं मानता हूं ये बात को। लेकिन क्या अगर हम ये कह दें कि ये एक मर्द के बारे में 2 था, एक शरीयत से साबित कर दें ये लड़की है, तो क्या इसको मान लिया जाएगा? ऐसे नहीं होगा। हमारे आर्टिकल 8 में लिखा हुआ है कि हमारे फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट किसी किस्म का कोई वो जो है वो नहीं बनाया जा सकता। आर्टिकल 8 अगर अमेंड कर दें, 8 के मुताबिक अगर हमारे फंडा में फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ असेंबली, कहां है सर?
کہاں ہے؟ مجھے یہ بتائیں. اب اس کے بعد مجھے یہ بتایا جائے کہ اگر فرض کر لیں کہ اس کو امینڈمنٹ کر دی جائے. سلمان صاحب ایک سوال، آپ نے آرٹیکل 8 کی بات کی، اگر آرٹیکل 8 کو امینڈ کر کے چینج ہی کر دیا جائے تو پھر کیا ہوگا؟ سر بیسک ہماری یہ سے پہلی دستور سار اسمبلی نہیں ہے، یہ پہلی دستور سار اسمبلی تھی جس نے جو بنایا تھا اس وقت. آپ بیسک سٹرکچر کو کیسے جو ہے اس کو اس طریقے سے فارغ کر سکتے ہیں جو انسانی حقوق کے، بنیادی حقوق کے خلاف ہو؟ آپ اس کو کس طریقے سے سپورٹ کر سکتے ہیں؟ کس طریقے سے آپ جو ہے دنیا پہ ہنسے گی؟ آپ یہ اس وقت تو جو اس وقت گورنمنٹ میں جو لوگ ہیں وہ فائدہ اٹھانے کے لیے ٹھیک ہے وہ کریں، لیکن سدا گورنمنٹ کسی کی نہیں رہتی. خان صاحب کو بھی یہ خوش فہمی تھی کہ میں ہمیشہ رہوں گا، لیکن وہ بھی نہیں رہے اور رہنا انہوں نے بھی نہیں. لیکن بات یہ ہے کہ آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ کتنا بڑا بلنڈر کرنے جا رہے ہیں، اس ملک کے ساتھ نہیں اپنے ساتھ بھی. یہ اس وقت ان کو پتا چلے گا، جو ان کے سپورٹرز ہیں ان کو بھی اور جو ان سے کروا رہے ہیں، کیونکہ وہ ہو سکتا ہے کل کو کسی اور کی فیور میں ہو. ٹھیک. اور اس وقت ان کو پتا چلے گا اور ان کی چیخیں نکل رہی ہوں گی اور ان کی بات سننے والا کوئی. ابھی تو ہم کہہ سکتے ہیں نا سیاست میں تو وقت بدلتے پتہ نہیں صاحب، چلتا. ابھی تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں آج کی ڈیٹ میں کہ یہ خلاف آئین اور خلاف آئین نہیں ہے. پھر تو ایک قانونی، ایک لیگل، ایک کانسٹیٹیوشنل شیلٹر آ جائے گا، ایک پروٹیکشن آ جائے گی، پھر امبریلا آ جائے گی کہ بھائی یہ تو بالکل آئین کے مطابق ہو رہا ہے. اگر آپ کو ایکسپریشن، فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے، یہ تو آئین کہتا ہے. فریڈم آف موومنٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے. فریڈم آف اسمبلی نہیں ہے، ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی بات نہیں. بنیادی انسانی حقوق گئے بھاڑ میں تو ٹھیک ہے. رائٹ. ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ سر دیکھیں، یہ میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایکسپیریمنٹ ہے اس چینج کے لیے جہاں یہ ملک پریزیڈینشل سسٹم لانا چاہ رہا ہے. دس از یہ ویری ویلی پوائنٹ سیٹ، اس کی طرف لے جایا جا رہا ہے. یہ پولیٹیشنز جو ہیں کتنے بھی پاپولر ہوں، کتنے بھی بے نظیر سے شاید کم ہی پاپولر تھے یا بھٹو سے کم ہی پاپولر تھے، اور شاید میاں صاحب بھی اور زرداری بھی اور کیا اس کا نام ہے عمران خان بھی، مگر ایک مارشل ایڈمنسٹریٹر کے آرڈر پہ سب کچھ ختم کر اپنی بوریا بستر اٹھا کے یہی پارلیمنٹیرین جو قوم کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں، قوم کے ووٹ سے آتے ہیں، صحیح یا غلط چلے جاتے ہیں. اس وقت تو کوئی نہیں. انگلینڈ کے کانسٹیٹیوشن کی بات کی، پارلیمنٹ آف انگلینڈ رائٹ کرامویل کے نیچے بادشاہ کی فوج سے لڑی، بادشاہ کو ہرایا چارلز ون کو اور اس کا سر کاٹ دیا، جس کے بعد یہ پارلیمنٹری ڈاکومنٹ. آپ کیوں نہیں کھڑے ہوتے جی؟ پھر آپ کہیں گے نا کہ ڈیموکریٹک فورسز کے پیچھے ایک پوری عوام اور پورے وہ سارے کانسٹیٹیوشنل مائنڈڈ پیپل ہیں. اگر ایک نقطہ بحث طلب ہو جائے تو پھر آپ کی اوپینین ہو یا میری ہو، وہ 2/3 میجورٹی بتائے گی نا کہ میجورٹی بتائے گی ماننی کس کی ہے. ماننی کس کی. بابر خان ناصر صاحب فون سائلنٹ کر کے سر پلیز بتائیے. میں اس کو وائنڈ اپ کرتا ہوں جی بات کو. بات یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو ہے وہ وہی ہو سکتی ہے جو آئین کی روح کے مطابق ہے. کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ایسی نہیں ہو سکتی جو روح کے مطابق. اس کو آپ نے نہیں کہنا، میں نے نہیں کہنا، انہوں نے نہیں کہنا. یہ سپریم کورٹ کا پریروگیٹو ہے کہ وہ بتایا کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ویدر آئین کی روح کے مطابق سر ہے. آپ تو سپریم کورٹ کو کہہ رہے ہیں وہ کانسٹیٹیوشنلی نہیں رہے گی، کانسٹیٹیوشنل نئی عدالت بن تو جائے وہ گی. عدالت سپریم کورٹ کیا کرے گی؟ جو عدالت بن جائے گی وہ بتائے گی. وہ بھی عدالت ہی ہوگی نا، وہ بھی اس میں بھی جج ہی ہوں گے. اپنی مرضی کا بندہ لگایا جائے نہیں، مرضی کا بندہ تو کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ لگایا جائے گا. یہ تو 5 کی لسٹ آئے گی، آرمی چیف کی طرح پک کیا یہ جائے گا. تو بھائی آپ کہہ رہے ہیں نا اس میں امینڈمنٹ ہو گئی ہے، اس میں جے یو آئی نے اس کو تسلیم نہیں کیا اور وہ اس میں امینڈمنٹ کر رہے ہیں کیا کہ وہ جو بندہ وہ ہوگا ایک فورم بنے گا، جوڈیشل فورم پلس پارلیمنٹری فورم. وہ پہلے ایسے ہی بننا تھا سر. نہیں، وہ فورم جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا. وہ تو پہلے بھی ہے. نہیں، جو ججز بننے ہیں سر وہ پہلے بھی ایسی تھا، دو اپوزیشن کے دو حکومت کے، ان کو لے کے ہی بنانا تھا، مل بیٹھ کے پہلے بھی میرے بھائی پرائم منسٹر جو ہے وہ پریزیڈنٹ کے ذریعے ان کو اپروو کرتا تھا، چاہے مطلب سمبولک ہی ہوتی تھی اپروول. اب بھی پریزیڈنٹ نہیں کرنی ہے اپروول، اور اسی طرح ہی ہو رہی ہے. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی اپروول آپ کہہ رہے ہیں؟ ہاں، پہلے پریزیڈنٹ ہی کرتا ہے اور کون کرتا ہے؟ سلمان بہادر صاحب لیکن ایک سینیورٹی لیول کے اوپر چل رہا ہے، جو سینئر ہوگا وہ بن نہیں. جائے گا. یہ مجھے بتائیں اس میں چینجنگ نہیں ہوگی. سلمان بہادر صاحب کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل ایسے ہی ہے اور ایسے ہی ہونا چاہیے، ورنہ ادروائز پھر ہمیں ایسے چاہیے اگر پریزیڈنٹ کے پاس اختیار ہو، میرا خیال ہے وہ تو لگنے نہ دے، وہ تو اپنی مرضی کا بندہ لگائے. چٹا صاحب اگر ہم نے اس ملک کو ججز کی ریٹائرمنٹ کی بات بھی ان کے کانٹریکٹ بیسس پہ چلانا ہے اور اس کے بعد جو ہے ریٹائرمنٹ کے بعد بھی جناب اسی طریقے ایکسٹینشن پہ چلانا ہے اس ملک کو اداروں کے سربراہان لگا کر،
تو پھر ہمیں اور کسی کی ریٹائرمنٹ روک دینی ہے, کسی کو کچھ کر دینا ہے, تو پھر اس طریقے سے ہمیں ینگسٹر کو کہہ دینا چاہیے بھائی کتابیں بند کرو, اسکول بند کرو, کسی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ انہی لوگوں نے ملک چلانا ہے, آپ کا نمبر نہیں آنے والا. تو لہٰذا یہ بڑی مایوسی کی بات ہے بھائی, جس کا ٹائم پورا ہو گیا وہ گھر جائے, جو ریگولر بیسس کے اوپر جس کا نمبر ہے وہ آئے. یہ کیا بات ہوئی کہ جناب مجھے وہ سوٹ نہیں کرتا, مجھے وہ سوٹ نہیں کرتا. اسی چیز نے اس ملک کی تباہی اتاری ہے اور آگے بھی مزید تباہ کرنے کے دہانے سے بھی آگے گزر گئے ہم. ون لاسٹ کوسچن فرام آل آف مائی گیسٹ, یہ آئینی ترمیم کیا ہو پائے گی یا نہیں, یس اور نو میں؟ ڈاکٹر کیسا اسلم صاحب. نہیں, میرا نہیں خیال کہ ہو پائے گی, مگر ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ امریکہ کے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے ججز فار لائف ہوتے ہیں. تو یہ نہ بات کیجئے کہ جی ایسے ہوگا یا ویسے ہوگا. بابر خان ناصر صاحب, یہ آئینی ترامیم جو ہے وہ ہو جائیں گی, لیکن اس صورت میں ہوں گی جب فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ حصہ بعد جسہ حاصل کر سکیں. سلمان بہادر صاحب. جی میں کچھ حد تک اپنے بھائی کی اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ فضل الرحمان صاحب کو حصہ, لیکن اس کے باوجود بھی تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے, اتنی آسان کام نہیں ہے. لیکن ہم نے وہ کام ہوتے دیکھے ہیں پچھلے دنوں میں, پچھلے دنوں سے جو دیکھ رہے ہیں, جو ناممکن تھے, جن کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یار یہ تو ہو سکتا ہے, یہ نہیں ہوگا, وہ بھی ہوا. لہٰذا پاکستان میں تو کچھ بھی پاسبل. سو نتھنگ از امپاسبل, وہ کہا جاتا ہے جو لفظ امپاسبل ہے وہ ہے آئی ایم پاسبل. سو پاکستان میں تو اٹ از آئی ایم پاسبل, کچھ بھی ہو سکتا ہے. بہت شکریہ میرے گیسٹ کا, مائی وے اور ہائی وے. مائی وے اور ہائی وے. بہت شکریہ میرے گیسٹ کا. ناظرین آپ سب کا دیکھنے کا بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.